अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देखें रिच पाकिस्तान विद अब्दुर्रहमान और हम लाए हैं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज। रवां साल की दूसरी गैस डिस्कवरी हुई है सूबा सिंध के जिला दादू में। आगे चल के आपको बताएंगे कि इससे कितनी गैस रोजाना मिला करेगी और पाकिस्तान को सालाना कितने अरब रुपए का फायदा होगा। जबकि आज की दूसरी अहम खबर, FBI ने पाकिस्तान के 5 बड़े टैक्स चोर सेक्टर्स को काबू करने के लिए ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का आगाज किया था। तो टोबैको, चीनी के बाद अब सीमेंट सेक्टर के खिलाफ भी ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की तनसीब का आगाज हुआ चाहता है। ये पांचों सेक्टर मिलकर सालाना तकरीबन 300 अरब रुपए की टैक्स चोरी करते हैं। तो इस ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का क्या फायदा हो रहा है, इसे आपको प्रोग्राम के दूसरे से बताएंगे। लेकिन पहले चलते हैं सूबा सिंध के जिला दादू, जहां पर कीर्थर ब्लॉक वाक़ है। वहां एक नई गैस की डिस्कवरी हुई है जिससे रोजाना 13 मिलियन क्यूबिक फीट गैस हासिल होना शुरू हुई है। इतनी गैस अगर पाकिस्तान इंटरनेशनल मार्केट से खरीदे तो सालाना $70 मिलियन लगेंगे। यानी इस एक कुएं की वजह से हमें सालाना $70 मिलियन की बचत होगी, जो रुपयों में कन्वर्ट की जाए तो 285 रुपए के हिसाब से 20 अरब रुपए सालाना बनती है। यह रवां साल की दूसरी गैस डिस्कवरी है। इससे पहले जनवरी के महीने में माड़ी पेट्रोलियम ने एक गैस डिस्कवरी की थी जिसमें 5.1 मिलियन क्यूबिक फीट गैस हासिल हुई थी। अब पाकिस्तान की रोजाना गैस की जरूरत तो 7 अरब क्यूबिक फीट है। हमारी मुकामी पैदावार 3.2 अरब क्यूबिक फीट है। 1.5 अरब क्यूबिक फीट गैस हम लोग LNG की सूरत में दरामद करते हैं। इसके बावजूद हमारे पास 2.2 अरब क्यूबिक फीट गैस की शॉर्टेज है, जिसे पूरा करने के लिए रात के औकात में ये मुख्तलिफ जगह पर लोड शेडिंग की जाती है। अगर पाकिस्तान ने खुद को गैस में खुद कफील करना है तो जितनी डिस्कवरीज पाकिस्तान में होती हैं उनमें कम से कम 3 से 4 गुना इजाफा करना होगा। पिछले साल सन 2022 में पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 16 डिस्कवरीज हुई थी। इनकी तादाद कम से कम 60 से 70 नई डिस्कवरीज सालाना होनी चाहिए अगर हमने अपनी गैस की जरूरत को सिर्फ पूरा करना है। फिर पाकिस्तान अपनी गैस का एक बड़ा हिस्सा पुराने चलने वाले गैस के पावर प्लांट्स में जाया करता है। जी हाँ, मुल्क में जो 20-25 साल पुराने पावर प्लांट्स लगे हैं उनको हम रोजाना 800 मिलियन क्यूबिक फीट गैस देते हैं, यानी कि 1.25 अरब क्यूबिक फीट गैस देते हैं, और वो आधी गैस जाया करते हैं। उनकी एफिशिएंसी कम है। वही गैस अगर पाकिस्तान में मौजूद लगने वाले नए RLNG बेस्ड पावर प्लांट को दी जाए तो कम गैस में ज्यादा बिजली के यूनिट पैदा होंगे और हमारी बिजली के यूनिट की कॉस्ट भी कम हो जाएगी। लेकिन हमारी हुकूमतें इस तरह के मुश्किल फैसले करने से डरती हैं और पाकिस्तान का एक कीमती असासा कुदरती गैस को पुराने पावर प्लांट्स के जरिए जाया कर रही हैं और फिर अपने लिए हम इंपोर्टेड कोयला या LNG मंगवाते हैं, उस पर डॉलर जाया करते हैं। इसके बाद बहुत सारे लोग ये भी एतराज करते हैं कि पंजाब को गैस मिलती है और सिंध को कम। तो मेरे भाइयों को ये बताता चलूं कि सिंध की इंडस्ट्री को गैस $3 फी MMBTU मिलती है, जबकि पंजाब की इंडस्ट्री को $9 से ज्यादा पे गैस दी जाती है। यानी कि 3 गुना का ज्यादा फर्क है हमारी यहाँ की इंडस्ट्री के लिए, सिर्फ इसलिए कि सिंध गैस ज्यादा प्रोड्यूस करता है, उसको गैस पहले मिलती है। पंजाब कम प्रोड्यूस करता है तो इसकी इंडस्ट्री बेचारी बैक बर्नर पे रहती है। तो ये जो एक बहुत बड़ा फर्क है ये मुल्क में सनतों को हर्ट कर रहा है। हमें सुबाइयत से, लिसानियत से, मफाद परस्ती से ऊपर निकलना होगा, क्योंकि कोई एक सूबा अकेला आगे नहीं निकल सकता। पाकिस्तान इकट्ठा उठेगा तभी हम तरक्की करेंगे। अब जिस कीर्थर ब्लॉक के अंदर ये गैस डिस्कवरी हुई है, ये इस ब्लॉक में 16वीं डिस्कवरी है। इससे पहले 15 वेल्स के अंदर डिस्कवरी हो चुकी है। बेसिकली एक पॉलिश कंपनी और PPL पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने ये ब्लॉक ले रखा है और इसकी मौजूदा पैदावार 55 मिलियन क्यूबिक फीट रोजाना है। तो देखिए कि एक ब्लॉक अगर पाकिस्तान को इतनी गैस दे रहा है तो हमारे पास अभी भी कम से कम 40 ब्लॉक ऐसे हैं जहां पर हमने गैस की, ऑयल की डिस्कवरी के लिए भी कोशिश भी नहीं की।
اگر پاکستان نیت سے کوشش کرے تو 3 سے 4 سالوں کے اندر ہم اپنی ضرورت کی گیس اور تیل اپنے ملک میں پیدا کر سکتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر۔ FBR نے 2 سال قبل عمران خان کے ٹینیور میں پاکستان کے 5 بڑے ٹیکس چور سیکٹرز کو قابو کرنے کے لیے فیکٹریوں کے اندر ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم نصب کرنا شروع کیا۔ اس میں تھا کیا؟ چینی، سگریٹ، سیمنٹ، کھاد اور پیٹرولیم پروڈکٹس کی فیکٹریوں کے اندر جہاں پروڈکشن لائن ہوتی ہے، چیزیں بنتی ہیں، وہاں پر کیمرے اور سینسر نصب کرنے کا آغاز کیا گیا، اور ہر چیز جو وہاں سے بن کے نکلتی ہے اس کے اوپر ایک سٹیکر لگا ہوتا ہے FBR کا، جیسے آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز پچھلے دروازے سے ٹیکس چوری کر کے نہیں نکالی جا سکتی۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ فیکٹریاں مثال کے طور پر 1 لاکھ چینی کی بوریاں پروڈیوس کرتی تھیں، سامنے والے دروازے سے 50,000 بیچتی تھیں اور پچھلے دروازے سے 50,000 اوپن مارکیٹ میں بیچ دیتی تھیں۔ تو ٹیکس عوام سے تو پوری 1 لاکھ بوری پہ لے لیا جاتا تھا، لیکن سرکار کے خزانے میں صرف سامنے والے دروازے سے جانے والی 50,000 بوریوں پہ ٹیکس دیا جاتا تھا، پچھلے دروازے سے جانے والی یا رات کے اوقات میں جانے والی بوریوں پر ٹیکس نہیں دیا جاتا تھا۔ اب جتنی بھی پروڈکشن ہو رہی ہے، ایک ایک بوری، ایک ایک ڈبہ، ایک ایک کارٹن FBR کے نوٹس میں آتا جا رہا ہے، اور پورا سیلز ٹیکس یہ جو کمپنیاں، یہ جو ادارے ہم لوگوں سے وصول کرتے تھے، اب وہ سرکار کے خزانے میں جمع ہونا شروع ہوا ہے۔ سب سے پہلے چینی کی تمام شوگر ملوں میں ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم پورے پاکستان میں نصب ہو چکا ہے، اس سے ہمارے سیل ٹیکس کلیکشن میں 25% اضافہ ہوا ہے جو چینی سے حاصل ہوتا تھا۔ پھر دوسرے نمبر پر سگریٹ کی 3 بڑی کمپنیوں پہ نصب ہو چکا ہے، 4 پہ مزید ہونے جا رہا ہے۔ ملک میں تقریباً 52 سگریٹ بنانے والی چھوٹی بڑی کمپنیاں ہیں۔ پھر تیسرا بڑا سیکٹر سیمنٹ کا سیکٹر ہے، اس کے اوپر بھی FBR نے اعلان کیا ہے کہ اگلے 30 دنوں کے اندر، یعنی اپریل کے مہینے میں ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم نصب کر دیا جائے گا۔ فی الحال ہر سیمنٹ پلانٹ کی ایک پروڈکشن لائن کے اوپر یہ نصب کیا جائے گا، پھر آہستہ آہستہ اسے تمام پروڈکشن لائنز پر پھیلایا جائے گا، جس سے سیمنٹ سیکٹر سے بھی سیلز ٹیکس اور دیگر ٹیکسز میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ بہت سارے اور سیکٹرز بھی ہیں، مثلا پیٹرولیم سیکٹر ہے، پھر چائے کا سیکٹر ہے، پھر ٹائرز کا سیکٹر ہے، ان کے اندر بھی بہت سارا ٹیکس چوری ہوتا ہے۔ تو آہستہ آہستہ ان 5 سیکٹرز کو کور کرنے کے بعد FBR ان سیکٹرز کی طرف بھی جائے گا۔ تو اب پاکستانی حکومت، FBR اور ہمارے حکام کو سمجھ آ رہی ہے کہ اگر ملک کو چلانا ہے تو ملک کے اندر ٹیکس چوری روکنی ہوگی، اس لیے اب ماڈرن ٹیکنیکس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب اس ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور مشین لرننگ جیسے نئے جو ٹیکنالوجی بیس سلوشنز ہیں ان کو انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے، تاکہ میکسیمم جو ٹیکس عوام سے لیا جاتا ہے وہ حکومت کے خزانے میں ضرور جمع ہو۔ ہم دعا گو ہیں کہ یہ پالیسیز ہر حکومت میں جاری رہیں، بلکہ اگلی حکومت اس کو پہلے سے زیادہ امپلیمنٹ کرے، امیروں سے، سیٹھوں سے، جاگیرداروں سے ٹیکس لیا جائے، اور پھر غریبوں پر، متوسط طبقوں کے اوپر ٹیکس کا بوجھ کم کیا جائے۔ یہی وہ ایک واحد صورت ہے جس کے ذریعے پاکستانی عوام کو ریلیف دیا جا سکتا ہے، قرضوں سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، اور اپنے قدموں پر کھڑا ہوا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام سجیشنز سے ہمیں ان باکس کے اندر، کمنٹ باکس کے اندر لکھ کر ضرور آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے